बॉटम लाइन के नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन, हम अपनी आज की वीडियो में हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह का अहवाल आपके सामने पेश करेंगे। नाज़रीन कराम, मौत यकीनी है, मौत का वक़्त मुअय्यन है, गो इल्म ना हो लेकिन अपने वक़्त पर आती है। नेको बद किसी को नहीं छोड़ती, कोई टालना भी चाहे तो नहीं टाल सकता। नफ्स उसके नाम से घबराता है मगर रूह लब्बैक कहती है। मौत एक तरफ जबर और इख्तियार की बहस का फैसला करती है तो दूसरी जानब जिस्म और रूह को एक दूसरे से अलग करती है। काफिर के लिए मौत एक अजाब मुसलसल, जबकि मोमिन के लिए एक तोहफा होती है। हजरत बाबा फरीद के विसाल से तकरीबन 8-9 माह कबल जब हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया तीसरी मर्तबा दिल्ली से आपकी खिदमत में अजोदन हाजिर हुए तो आपने 25 जमादुल अव्वल सन 663 को अपना लुआबे दहन ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया के मुंह में डाला और कुरान पाक हिफ्ज करने की वसीयत फरमाई और शाबान सन 663 हिजरी की चांद रात को फातिहा पढ़कर दुआए खैर की कि अल्लाह ताला निजामुद्दीन मोहम्मद बदायूनी को मखलूक के दरवाजों पर ना फिराए। फिर फरमाया, दीन और दुनिया तुझको दे दिए गए, यहाँ नेस्ती ही नेस्ती है यानी फना है। जा और हिंदुस्तान को काबू करके मेरी बजाय तेरा एक नजर करना ही काफी है। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह को नाजरीन खल्ला की बीमारी लाहक हुई। इस बीमारी में तमाम जिस्म में सुइयां चुभती महसूस होती हैं। इसी शाबान में आपकी बीमारी ने शिद्दत इख्तियार कर ली, यहाँ तक कि रमजान शुरू हो गया। आपने चंद रोजे रखे मगर गलबा मर्ज की वजह से कुछ रोजे कज़ा भी हो गए। एक दिन रमजान में खरबूजा लाया गया और उसको तराश कर काशें आपकी खिदमत में पेश की गईं। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने 1-2 काशें तनावल फरमाई, फिर एक काश उठाई और उसको हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह की तरफ बढ़ा दिया। उस वक्त आप रोजे से थे। आपने ख्याल किया कि ये दौलत किसको नसीब होती है। हजरत शेख रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने दस्ते मुबारक से नायत फरमाई, मैं इसे जरूर खा लूंगा और कफारा में मुसलसल 2 माह के रोजे रख लूंगा। ये ख्याल करके काश ले ली और चाहा कि इसको मुंह में रखें। अभी अपने मुंह के करीब ही लेके गए थे कि हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, खबरदार ऐसा न करना, मुझे बीमारी की वजह से रुखसत शरई है। तुम ऐसा क्यों करते हो? ये मैंने तुम्हारे एतकाद की आजमाइश के लिए दी थी। हजरत मीर सैयद खुर्द करमानी रहमतुल्लाह ताला अलैह हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह की जुबानी लिखते हैं कि शवाल सन 663 हिजरी में हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह को हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह ने दिल्ली रुखसत कर दिया। विदा के वक्त आप बहुत आबदीदा हुए और फरमाया कि अगरचे जाहिर में तुम मुझसे दूर रहोगे मगर बातन और मानन तुम मेरे पास ही होगे। फिर फरमाया, जाओ तुमको खुदा के स्पुर्द किया। जिलहज सन 663 हिजरी के आखिर दिनों में शम्स दबीर नामी मौलाना निजामी गंजवी की मसनवी सुनाई, जिसको सुनकर आप बेहोश हो गए। जब हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह को होश आया तो शम्स दबीर को अपना पैराहन अनायत फरमाया और इसके बाद तलावते कलाम पाक में मसरूफ हो गए। तकलीफ के बावजूद नमाज जमात से अदा करते रहे और अपने अवरादो वज़ाइफ और नवाफल उनके औकात में ही पूरे करते रहे। यहाँ तक के मुहर्रम सन 664 हिजरी का चांद नजर आ गया। मुरीदैन और मोते के दिन माह 9 के सलाम को हाजिर हुए। आपने उनको दुआएं दी। दुआएं देना हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह के लम्हा लिए खुशी से है, क्योंकि हजरत बाबा फरीद माह 9 के सलाम से खुश होते थे और ऐसे लोगों को कुछ न कुछ जरूर अनायत फरमाते जो हजरत के सलाम को खाली हाथ आते थे। मुहर्रम सन 664 हिजरी शुरू हुआ। हजरत बाबा फरीद मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह की उम्र मुबारक 93 साल से ज्यादा थी। मर्ज के शिद्दत ने हालत गैर इख्तियार कर ली। आपको घड़ी बघड़ी बेहोशी के दौरे पड़ने लगे। जब होश आता तो सबसे पहले ये सवाल करते कि मैंने नमाज अदा कर ली, और हर नमाज 2-2 और 3-3 मरतबा पढ़ते। अलगर्ज 4 मुहर्रमुल हराम सन 664 हिजरी का दिन आ गया। हजरत बाबा साहब ने सख्त तकलीफ में वो दिन गुजारा, मगर इस शिद्दत के बावजूद आपने सब नमाजें जमात से अदा की और अपने अवरादो नवाफल भी पूरे किए। फिर इशा की नमाज जमात से पढ़कर आप पर बेहोशी तारी हो गई। कुछ देर बाद होश आया तो पहले ये पूछा कि मैंने इशा की नमाज पढ़ ली? अर्ज किया, जी हजूर पढ़ ली। फरमाया, एक बार फिर पढ़ लेता हूँ, क्या खबर कि दोबारा नसीब हो या ना हो। ये कहा और नमाज दोबारा अदा की। फिर बेहोश हो गए, फिर होश में आए। फिर फरमाया, क्या मैंने नमाज अदा कर ली? कहा, जी हजूर।
کہا پھر ایک دفعہ پڑھ لیتا ہوں، پھر شاید نصیب نہ ہو۔ اس طرح 3 بار آپ نے تازہ وضو کے ساتھ عشاء کی نماز ادا کی۔ اس کے بعد سجدہ کیا اور سجدے میں ہی ایک مرتبہ بلند آواز سے یا حیو یا قیوم کہا اور جان آفرین کے سپرد کر دی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ناظرین کرام، آپ اس قرن کے 4 بڑے مشائخ میں سے آخری شیخ تھے جو 3 سال کے وقفہ کے بعد واصل بحق ہوئے۔ سب سے پہلے شیخ سعد الدین حموی رحمت اللہ تعالی علیہ کا انتقال ہوا۔ 3 سال کے بعد شیخ سیف الدین باخرزی چل بسے۔ ان کے 3 سال کے بعد شیخ بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمت اللہ تعالی علیہ راہی ملک بقا ہوئے، اور ان کے 3 سال کے بعد ہی حضور بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ وفات پائی۔ آپ کا نماز جنازہ آپ کے صاحبزدگان نے ادا کیا اور امانتاً آپ کو ایک جگہ دفن کیا گیا، اور کچھ عرصہ کے بعد آپ کو آپ کے مخصوص حجرہ میں ہی دفن کر دیا گیا۔ بابا فرید گنج شکر اور فرشتوں کی ملاقات۔ یہ اس زمانے کی بات ہے جب حضرت بابا فرید گنج شکر تعلیم و تربیت کے لیے ایک سنسان جنگل میں تنہائی اختیار کیے ہوئے تھے۔ آپ روزے رکھتے، تہجد کی نماز ادا کرتے اور اللہ کے ذکر میں ڈوبے رہتے۔ ان کا مقصد خود کو نفسانی خواہشوں سے پاک کرنا اور روحانی مقامات حاصل کرنا تھا۔ ایک رات کا واقعہ ہے۔ چاروں طرف سناٹا تھا، پیڑوں کی شاخیں دھیرے دھیرے ہوا میں جھوم رہی تھیں اور آسمان پر بادل گرج رہے تھے۔ بابا فرید گہری عبادت میں مشغول تھے۔ تبھی اچانک ان کی آنکھوں کے سامنے ایک تیز نور چمکا۔ انہیں ایسا لگا جیسے آسمان سے کوئی چیز اتر رہی ہے۔ دھیرے دھیرے وہ روشنی انسانی شکل میں تبدیل ہو گئی۔ ان کے سامنے 2 اجنبی کھڑے تھے، سر سے پاؤں تک اجالے میں ڈوبے ہوئے، چہروں پر نور اور آنکھوں سے محبت ٹپک رہی تھی، لیکن ان کی موجودگی میں ایک عجیب سی ہیبت بھی تھی۔ بابا فرید نے پوچھا، تم کون ہو؟ ایک نے جواب دیا، ہم اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، ہمیں تمہاری عبادت، توجہ اور سچائی کی خبر دی گئی ہے۔ اللہ نے تمہیں آزمانے کے لیے ہمیں بھیجا ہے۔ بابا فرید نے سر جھکا لیا اور بولے، اگر میرا رب مجھ سے کچھ چاہتا ہے تو میں اس کے ہر امتحان کو قبول کرتا ہوں۔ فرشتوں نے کہا، تو سنو، تمہارے سامنے 3 راستے ہیں، ہر راستہ تمہارے روحانی مقام کو بدل دے گا۔ پہلا راستہ تکلیفوں اور فاقوں سے بھرا ہے، لیکن اس کے آخر میں ولی اللہ کا مقام ملے گا۔ دوسرا راستہ شہرت اور عزت سے بھرا ہے، لیکن اس میں نفس کا خطرہ ہے۔ تیسرا راستہ آرام کا ہے، لیکن اس میں روحانی کمزوری آئے گی۔ بتاؤ تم کون سا راستہ چنتے ہو؟ بابا فرید نے ایک پل کو بھی سوچے بنا جواب دیا، میں پہلے راستے کو چنتا ہوں، تکلیفوں والا۔ اگر میرے رب کو میری عبادت پسند آئی ہے تو میں اس کے لیے ہر درد کو گلے لگانے کو تیار ہوں۔ جیسے ہی انہوں نے یہ بات کہی، پورا جنگل روشن ہو گیا۔ آسمان سے نور کی بارش ہونے لگی۔ دونوں فرشتے ایک ساتھ بولے، مبارک ہو، تم نے وہ راستہ چنا ہے جو صرف محبت کرنے والوں کا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اولیاء میں شامل کر لیا ہے۔ تمہارے روحانی مقامات کی شروعات اب ہو چکی ہے۔ اس کے بعد ایک فرشتہ آگے بڑھا اور بابا فرید کے دل پر ہلکے سے ہاتھ رکھا۔ بابا فرید کو محسوس ہوا کہ ان کا دل اب صرف اللہ کے ذکر میں دھڑک رہا ہے۔ ان کا جسم تو وہیں بیٹھا تھا، لیکن روح کسی اور عالم میں چلی گئی تھی۔ انہیں اس عالم میں لے جایا گیا جہاں روحانی مقامات، علوی ملاکوت اور لوح محفوظ کا نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے وہاں کئی مقبول اولیاء کو دیکھا، جن میں حضرت خواجہ غریب نواز، حضرت اویس کرنی اور حضرت شیخ عبد القادر جیلانی شامل تھے۔ وہ سب ان کے آنے کا استقبال کر رہے تھے۔ جب وہ عالم سے لوٹے تو فرشتے مسکرا کر بولے، اب تمہارا امتحان شروع ہوگا۔ انسانوں کو راہ دکھانی ہے، لیکن بہت سے لوگ تمہاری مخالفت بھی کریں گے۔
तुम्हें तकलीफें दी जाएंगी, झूठे इल्जाम लगाए जाएंगे, मगर याद रखना तुम्हारा रब तुम्हारे साथ है। बाबा फरीद ने कहा, मैंने जब से हूँ कहकर इस रास्ते पर कदम रखा है, तब से मैंने अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दिया है। अब कोई तकलीफ मुझे रोक नहीं सकती। फरिश्तों ने उन्हें दुआ दी और फिर रोशनी में बदलकर आसमान की तरफ उड़ गए। इसके बाद बाबा फरीद की जिंदगी वाकई इम्तिहानों से भरी रही, मगर उन्होंने कभी हार नहीं मानी। वो लोगों के दिलों को बदलते रहे, भूखों को खिलाते रहे और हर उस इंसान को अल्लाह के करीब लाने की कोशिश करते रहे जो रास्ता भटक गया था। उनकी जुबान से निकलने वाला हर लफ्ज नसीहत बन गया और उनकी चुप्पी भी इल्म बन गई। लोग दूर दूर से उनके पास आते और उनकी मौजूदगी में अपनी जिंदगी बदल लेते। आज भी जब कोई पाक दिल इबादत करता है, कहते हैं कि फरिश्ते उसकी तरफ देखते हैं और बाबा फरीद की उस रात की मुलाकात याद करते हैं जब एक इंसान ने तकलीफों को खुशी से अपनाकर वली अल्लाह का दर्जा हासिल किया।